हमारे बड़ों ने हमें सिखाया है, ये हमारे बड़ों ने। हजरात, लेडीज एंड जेंटलमैन, एक जरूरी ऐलान सुने। कौन कहता हुजूर को अपने जैसा मानते? हम तो अपने नबी से इतनी मोहब्बत करते, मोहम्मद की बात जैसी किसी की बात नहीं मानते, तो मुस्तफा की जात जैसी कैसी? असी ते मुस्तफा दे चौकीदार, असी ते पारेदार, हजूर दे पारे ते खड़े हैं। और इन्ना मजमा है। और सुनो लोगो, सारी उम्र बिलाले हबशी दियां शाना सुनिया जे, बिलाल बनन दी वारी आई है ते अपने आप नूं कहंदे साडा खत्मे नबूवत दा तलक ही कोई नहीं गा। बेटा माशाअल्लाह, अल्लाह बरकत दे, बेटा बैठ जाए। हुण मौलवी जोश च, हुण पैसों दा नहीं कोई जोश है। ये इतना मजमा, ये तो मैं आपको प्यार से कहता रहता हूँ। ये जो आपने 2-4 हज़ार रुपया दिया, आपको क्या पता ये मौलवी आपसे 10, 20, 40, 50 हज़ार लेने नहीं आते। कई दफा हमारी गाड़ी में जितने आप लोग कहते हैं, ये टीवी वाले कहते हैं ये मौलवी सब 50 हज़ार लेते, ये लाख लेते हैं। चलिया मेरी गड्डी दे विच एक दिन जहाज वजा तो वो 2 लाख का शीशा तोड़ गया। 2 लाख का शीशा तोड़ गया। जिदे पैंचर होंदी गड्डी, टायर पाड़दा 50-60 हज़ार का, लाख का टायर लगी जाता, चंगा टायर पवाई दा। हाँ जी, जे टायर चंगे ना होण ते आउणा टायरां ते सवेरे जाना लोकां दे पैरां ते। हाँ जी, सही बात है जी। लोग गल्लां करते हैं एवं जनाब मौलवी ने बड़ा कुछ देने। चलिया मेरी फॉर्चूनर अगर किसी दूल्हे ना लाड़े ना इत्थे मुंडा दा मेरा विआह, जे इहनूं विआहण ले जाइए लाख ते इहदे कोल नहीं दा। गड्डी कली घल दी है ना, नहीं तो जी 1.5 करोड़ की गड्डी है, वो मैं जनाब 1.5 करोड़ के गन्ने लाए होण, चीनी लई होवे, किन्ने पैसे वादे होर कोई नहीं, मैडम नूं दे के टिकट ही लई होवे, एमपीए बन जाए। हजरात जिन्ने बैठे, मत ऐसा प्रोपेगेंडा किया करो ये मौलवी बड़े पैसे लेते हैं। तुसी मेरे नाल ठेका कर लो, मैनू लाख मिलता ना रोज का, तुसी मैनू सिर्फ साफ ही 30,000 रुपया फड़ाई जाओ तो तुसी वध लई जाओ। जो गड्डी गुड्डी सारा कुछ तुहाडे पल्ले। शर्म करया करो। चलियो जी असी पैसे मगर तुरना होवे, आ हुकूमतां को मैनू थोड़े मिल सकते। किन्ने मैं ऑफर मैं कबूल नहीं करता, मैनू कहते ने चुप कर जो जी, चुप कर जो पुत्र, ना कर, मोबाइल ना मेरे सामने कर, मैं मारांगा। तू इसको छोड़, मेरी तरफ देखो, इसको भी पकड़ो, ये मोबाइल बंद कर इसको। तुम मेरे कोल बह के बड़े तेज जे, वीडियो कर रहने दे, तकरीर सुन बस। हाँ जी, उन्होंने कहा जानू आई है मेरी महफिल, बस छोड़। ये जितना मजमा ये सुने, हजरात कभी उलमा का शिकवा ना करना। ये कारी सलीम साहब इधर मस्जिद मदरसा बना दें, ये क़यामत तक इनकी नस्ल नहीं भेज सकती, क्योंकि ये मोहम्मद अरबी की प्राप्ति बन चुकी है। हाँ, तुम अपनी प्राप्ति औलादों को दे के जाते हो, उलमा प्राप्ति मोहम्मद के खुदा को दे के जाते हैं। उलमा इकराम का कुछ तुम दे सकते हो? ये जितने हमारे चंद मक्खन आए, मैं इनको समझा रहा हूँ, ये पैसों की बातें ना किया करो कि ये मौलवियों के पास बड़े पैसे हैं। ये तुम्हारी नज़र में कितने होंगे? मैनू 10,000 फड़ाओ तो सारे लाइए। पुत्रो जेब वाले दिन ना मैं फड़ाऊंगा, जेब जद मेरे अपने भी बड़े ने। अल्लाह जानदा मेरा चंद जिन्ने बैठे जे लफ्ज़ सुनने वाला हजरात, मैनू आखे मौलवी जी मैं ताड़ी घड़ी खो लैनी है। बोलो कोई घड़ी खो सकता? इन्ने मजमे च मेरे चन बैठे, बोलो ताड़े होंदे मेरी कोई घड़ी खो सकता? क्योंकि मैं हजूर दा कमी हाँ, हजूर दा चौकीदार हाँ। तुसीं मेरे नाल प्यार करदे हो, मैं तवज्जो गल करन समझाउण लगा है, बड़ी वड्डी गल करन लगा है। मेरा एक घड़ी कोई नहीं खो सकता, इन्ने मजमे मेरी ऐनक कोई नहीं खो सकता, आ मेरी वास्कड़ कोई नहीं खो सकता। हाँ जी, हाँ जी, तवज्जो तवज्जो, इन्ना मजमा है। मैं हुकूमत नूं कवांगा इन्ने मजमे च नासर मदनी कोलों घड़ी कोई नहीं खो सकता, ये तो सिर्फ सदीलियां वाले दे मुसलमान ने। ते चलिया 2 अरब मुसलमान है, मेरे मुहम्मद दा हक किवें खो सकते हैं? खत्मे नबूवत ते हजूर दा हक है।
ओए गल सुनो सानू लोग आंदे ने जी असीं किसी नूं आखीए ना कि साडे नाल बहस करो खत्मे नबूवत ते इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े इमाम गुजरे ने उन्होंने फतवा दिता बेटा तवज्जो सुन ले इधर तवज्जो मेरे वाल काल वेख ला तू ओहदे नाल गल्लां कर उहने मर जाना बाद चों कर लई वो मेरा यार तेरे तेनू मिल के जाएगा बड़ी वड्डी गल सी कारी साहब ये जुमला आपने भी याद रखना है मैं आपके बच्चों की तरबियत के लिए ये मौजू डिसाइड किया कि इनको हमने पारेदार बनाना है इनसे कारोबार आपके वालिदैन को भी कहता हूं बैठे हैं बच्चों के अल्लाह दा वास्ता है तनहावां होर मुंडियां दियां खा लिया जी इन्हां कोलों जन्नत ही सिर्फ लिया जे इन्हां नूं कहो पुत्तर तुसीं फ्री हो कित्थों काम करन तो दुकान ते जान तो तू तो उंज फ्री मेरा चाह एहसान यूसुफ कितने तेरा अब्बा किधर बैठा है भाई यूसुफ आ वे ना तेरा मुंडा है इनू भी क्या कर तलावत तलवत करया करे आज जिन्ना मजमा है ना और रक्शे वाले तवज्जो वे मेरे चन्न हजरात इधर मेरे 2 अरब मुसलमान हैं खत्म नबूवत पे इमाम अबू हनीफा का हजरत ये फतवा सबको याद होना चाहिए इमाम साहब कहते हैं तुमसे कोई बहस करे कि तेरे नबी के बाद कोई नबी है उसको कह भी भाई मैं तुझे थैंक यू मेरा चान अल्लाह तेरी उम्र च बरकत पाए सेहत वाली जिंदगी दे नजरे बद तो अल्लाह बचाए ये तिन्ने मेरे चान आए ना गल सुनो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह कहते हैं कि कोई तुम्हें कहे भाई हम किसी इमाम का नाम तौहीन से नहीं लेते ये लोगों ने बात चलाई हुई हम तो हर एक का अदब करते हैं बल्कि जिसको मेरे नबी की एक भी हदीस याद है हम उनके पाँव की खाक आंखों का सुरमा बनाते हैं हम हदीस के इतने नौकर हैं कुरान के इतने नौकर हैं हाँ जी जितने ये मेरे चन्न मक्खन है ना सज्जे हथ ना पढ़ाई दे पुत्र पैसे माशा हाँ लव यू अल्लाह जो तेरे दिल की मुराद अल्लाह पूरी कर हजरात ये जुमला सुने इमाम साहब ने कहा कि कोई गैर मुस्लिम तुम्हें आनकर ये कहे कि मेरे साथ बहस करके फलान नबी है हजूर तो बाद कोई नबी है ओए पुत्रो तुसी सुन लो ओनू कहना मैं तेनू बिना दलील तो काफिर मानदा मैं तेरे नाल बहस करनी मैं नहीं करनी ओदी दलील मैं देन लगा ओए इत्थे अनपढ़ बंदा भी बैठा होवे ना ओनू पूछिए ना तेरे अब्बे किन्ने ने उच्ची बोलो तेरे उन्हें पहले तो गुस्से नाल वेखना है पुत्रो ये मोबाइल बस बंद करें गुफ्तगू सुने उन्हें पहले गुस्से नाल वेखना है बंदे ने पूछना भी यार सवाल किया तू गुस्सा को किया इतने मेरे दोस्त कई वकील साहब भी आए ने वकला बरादरी अल्लाह ना कबूल फरमाए अल्लाह वकील किड़े किड़े सख्त सवाल करते हैं जज के सामने जो बहस होती है किड़े किड़े सख्त सवाल करते जरा जुमला सुने उन्होंने कहिए जी तेरे अब्बे किन्ने ने तो उन्हें कहना मौलवी जी मैनू बड़ा गुस्सा जे मेरा दिल करदा मैं कोई पिस्टल फड़ा ते ताड़ा इलाज करा हजरात ये गैरत का मसला है ओनू पूछिए तेरे अब्बे किन्ने उन्हें कहा मौलवी जी अब्बा तो एक ही हुंदा है ते मेरा भी अब्बा एक है मैं मौलवी जी मिसाल का जवाब देना है कि अब्बा एक है हजरात जिवें तेनू पूछिए कि तेरे अब्बे किन्ने एक अब्बे दी हुंदियां तेनू दूजा अब्बा सुनना गवारा नहीं हाँ हाँ लिख लो जिवें तानू अपने अब्बे दे हुंदियां दूजा अब्बा सुनना गवारा नहीं ताडी गैरत गवारा नहीं करदी इस तरह मुहम्मद दे हुंदियां दूजा नबी सुनना असीं भी गवारा नहीं लव यू के भी शुक्र इधरों भी कुछ जिंदियां दे लड़ी बोली है हाथ खड़े करके बोलना ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद ला नबी आबादी आना खातमुन नबीयीन मा काना मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजाल
علیکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین۔ اللہ پاک دا قرآن آندا پیا وے میں اپنے نبی نو ختم نبوت دا تاجدار بنا کے بھیجیا وے۔ عزیزاں نے من ساڈا عقیدہ بھی سمجھ آ گیا جی مسلمانوں میں سلیلے والی آیا وے پونا گھنٹہ گزر گیا وے ٹائم کا پتہ نہیں لگا اور دنیا نو زبیرہ نے بھی سمجھا دیتا ہے کہ جاہل بندے نو بھی پتا ہے کہ ابے دا سوال نہیں کریدا ابا ایک وقت چیک ہی ہوندا ہے لوگوں جویں ایک وقت ابا ہے کیا قرآن دا نزل علی محمد وہو الحق جو میرے محمد دے نازل ہویا ہے وہ اج بھی حق ہے کل بھی حق ہے قیامت تک حق ہے لوگوں ایک وقت وچ ایک میان چ تلواراں دو نہیں پے سکدیاں یہ مثال بنی ہے اور لوگوں دنیا نو راضی نہ کرو محمد رب نو راضی کرو ایک وقت چ ابا بھی ایک ماں بھی ایک باپ بھی ایک میں سوال کراں گا شناختی کارڈ بھی ایک شناختی کارڈ بھی ایک پاسپورٹ بھی ایک میں سوال کر لگا ہے جدوں ایک وقت چ ابا بھی ایک شناختی کارڈ بھی ایک پاسپورٹ بھی ایک مننا پوے گا دنیا چ ہن حق تے مذہب بھی ایک نبی بھی ایک رسول بھی ایک مذہب بھی ایک نبی بھی ایک رسول بھی ایک۔ یہ بات سننے یہ جو کہتے ہیں نہیں نہیں سبھی کو راضی رکھو سبھی کو راضی رکھو بھی کیسے ہم سبھی کو راضی رکھیں یہ آیت کا ترجمہ کرو نزل علی محمد وہو الحق جو مصطفیٰ پہ نازل ہوا ہے وہ حق ہے اونچی بولو وہ۔ اب میں سوال کرنے لگا ہوں سدیلیاں والی میں کسی غیر مسلم سے کہلا کے دکھاؤ محمد حق ہے کبے گا کوئی پادری کوئی کیتھولک کوئی پوسٹلک کوئی کہے گا گرجے کوئی ہندو کوئی سکھ نہیں کبے گا کوئی رولا لیو مولویاں نال آئی جے حکومت سب نو راضی رکھ دی ہے مولوی رب رسول نو راضی رکھ دے اج تسی کنے میرے چان مکھن بیٹھے چلیو ساڈا کسی نہ جھگڑا نہیں اسی کدی اپنے ملک نال جھگڑا نہیں کرنا مگر جننے میرے چان بیٹھے جے حضور دی شریعت تے پارا پکا رکھنا ہے اللہ آپ کی عمر میں برکت فرمائے۔ جتنے یہ ہمارے چان ہیں نا بات سنیں حاری صاحب آجے جلدی اللہ عمر کی برکت فرمائے ایمان تازہ اللہ راضی ہوئے اپنے ملک نال وفادار رہنا ہے اپنے صوبے نال وفادار رہنا ہے اپنے شہر نال وفادار رہنا ہے اپنے دین نال وفادار رہنا ہے یہ ہو شرط ہے اللہ دا دین رہ جائے وہ دی آن رہ جائے وہ دی شان رہ جائے لٹی جائے پمیں جو کلمان دیا جائے مگر کمنی والے دا زندہ اسلام رہ جائے میں سارے انو کماں گا مل کے بڑھنا ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے تسا کہنا اوے منڈے ہو اوے نات نال پڑھو تو تے اللہ معاف کرے کڑیاں تے قربان دے میں آپ کی خاطر چوہے مار گولی کھا لوں گا نہر میں ڈوب جاؤں گا سدنائی میں ڈوب جاؤں گا کرتے نہیں منڈے اوے چلیا مار جائیں گا تے انہوں اور لب جو تیری ماں نو تیرے ورگا نہیں لبڑا کیوں بھئی بیٹا بیٹھ جائے بیٹھ جائے بیٹا بیٹھ جائے بیٹھ جائے گفتگو سن وہ آ جاتے ہیں بیٹھ جا اس کو نہ ساتھ لے کے نہ جانا بیٹا بیٹھ جا بیٹے پتر وہ آ جاتے ہیں بڑے وڈے جملے نے قاری صاحب مینوں قسمیں تاڈے نال بڑا پیار ہو گیا جے تاڈا شہر بڑا چنگا ہے جوڑ جوڑ کے میرے چان مکھن بیٹھے نے اللہ کرے گھراں چ درانیاں جٹھانیاں بھی انج جوڑ کے بیٹھ جان کہو آمین کہو جنہیں میرے چان آئے جے قسمیں دل خوش کر دیتا جوڑ جوڑ کے بیٹھے جے تانو جگہ نہیں لاب دی پئی پوری حویلی پار دیتی ہے بڑے وڈے جملے نے میرے نبی کریم نو منن والے جے مصطفی صاحب نبی دا کلمہ پڑھن والے بیٹھے جے میرے آقا نبی جڑے تشریف فرمانے عرض کرنا چاہ رہا ہوں آتم تائی دی بیٹی آ رہی ہے جڑے سامنے جوان مرداں چ جوان تھی ویکھیے آواز کم جوان مرداں دے اندر جوان تھی ویکھیے
جڑے والے حاتم تائی دی بیٹی آ رہی ہے مولا علی پاک مال غنیمت دے اندر لے کے آئے نے حیدر قرار مال غنیمت چ لے کے آئے نے شیر خدا مال غنیمت چ لے کے آئے نے عزیزان من علی رب دا شیر ہے علی شیر خدا ہے علی علی سارا جگ کردا ہے اپنے اپنے رنگ وچ کردا ہے مگر جو علی کردا کوئی کردا وے عزیزان من مولا علی پاک دی بڑی شان ہے مولا علی پاک نے کبھی کسی نال ظلم نہیں کیتا زیادتی نہیں کیتی میں تے ایک جملہ کہاں گا علی دے من والے بیٹھے جے میرے مولا علی پاک نے فرمایا میرے بچہ سنین جی بابا حکم ہوئے میرا قاتل کہاں ہے بابا تمہارا قاتل آپ کا قاتل گرفتار ہو گیا ہے میرے مولا علی پاک علیہ السلام نے فرمایا میرے بچے قریب آ جاؤ جی ابا حضور حکم ہوئے جنت دے شہزادے قریب آ رہے ہیں امام الانبیاء دے پیارے نواسے قریب آ رہے ہیں زارا دے لال قریب آ رہے ہیں حیدر قرار دے بچڑے قریب آ رہے ہیں ابو جی ابو جی ابو جی وہ میرے لال وہ میرے جگر کے ٹکڑے میرے بچے قریب آؤ بابا حکم ہوئے میرے بچے میرا قاتل کہاں ہے بابا آپ کا قاتل گرفتار ہو گیا وے تہاڈا قاتل گرفتار ہو گیا وے تہاڈا قاتل گرفتار ہو گیا وے کہنے لگے جناب میرے بیٹا اج گرمی بڑی ہے جاؤ جا کے دلی میٹھا پانی لے کے آؤ شربت بنا کے لے کے آؤ عزیزان من 1 لاکھ روپیہ نام دینا ہے اس مجمع چ کوئی دسے مولا علی پاک دے بچیاں انکار پترو گلا بھی 2 منٹ گلا سنو دھیان میں کڈا قیمتی موضوع بیان شروع کیتا ہے میں لوکاں نوں سمجھاؤن آیا میں کہ دشمنیاں چوں نکلو لڑائیاں چوں نکلو جھگڑیاں چوں نکلو علی والے بن جاؤ علی والے بن جاؤ عدم برداشت دا شکار نہ ہو بندہ جڈا وڈا ہوئے ظرف بھی اودا اوڈا وڈا ہوندا ہے مولا علی پاک شیر خدا نے علی کوئی عام نہیں ایتھے سدیلیاں والے دا شیر کوڈی کردیاں کشتی کردیاں ڈگ پوے اودی کنڈ لگ جاوے سارے سدیلیاں والے دی کانڈے کمالیے دے شیر دی کان لگے کمالیے دی کانڈے چیچا وطنی دی کان لگے چیچا وطنی دی کانڈے کنا جی رجانے دی کان لگے رجانے دی کانڈے کوئی جگہ دا پہلوان ڈگ پے شور کوٹ دی کانڈے حضرات علی دی کانڈ لین والا جمعہ ہی نہیں کیونکہ علی دی کانڈ تے رب دا زندہ باد جب مولا علی پاک کا نعرہ لگے نا نعرہ حیدری زندہ باد کیا کرو علی دے منکر نو پتہ لگے علی کل بھی زندہ باد ہے علی آج بھی زندہ باد ہے علی کی شان کوئی عام حضرت مولانا محمد ناصر مدنی صاحب حضرت مولانا محمد ناصر مدنی صاحب ماشاءاللہ حضرت صاحب اب بیٹا بیٹھ جو چادر والے 2 منٹ بیٹھ جو نہ کرو انج کرو میں پلیز بیٹھ جو میرے بیٹے بیٹھ جو جی تسی طالب علم ہی انج کرو گے جلسہ تے خراب ہو جائے کی چمونے لڑے ہی تانوں اس ٹائم میں ہسپتال لے جانا ایتھے جے ہے بٹی رکھا لے ہونا حران ٹک دے نہیں اللہ جاندہ وے کار بھی نہیں ٹک دے جلسے چ بھی نہیں ٹک دے توجہ کرو اس نادی سنیا چلو گو توجہ میرے وال جملہ بڑا وڈا ہے کنے میرے چان مکھن جے بڑی وڈی میں گل سمجھاؤں لگا ہے مولا علی پاک کی کہن لگے نے میرے بیٹا آؤ قریب آؤ میرے قاتل مٹھا پانی پلاؤ بابا اپنے باپ دے قاتل نو کون پانی پلاندا ہے فرمایا بیٹا انہیں اپنا ضرب پیش کیتا ہے تسی نانا رسول دا ضرب پیش کرتے ہو علی کا در بھی کیا کر ہے وہ جس در کا ہر ایک بچہ جسے دیکھو وہی شیر خدا معلوم ہوتا ہے پھر جندے تیرے آئے سید ہویاں سب دیاں خوش زبانہ پھر بھی ود ود کتیاں جانا میرے گاڑیاں شیر جوانا علی کا در بھی کیا کر ہے وہ جس در کا ہر ایک بچہ جملہ کمانگا ایسے عدی شہر ویچے سوکھا وے نفتار بھی چنگی پوالا ہاں تو جو جنا جملہ بڑا ایمان والا ہے لے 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 تھینک یو ہاں زندہ توجہ حضرات یہ جملہ کہنے لگا ہوں کون کہتا ہے سنیے ذرا دھیان سے آج میں تمہیں بتاؤں علی کی شان کیوں اتنی زیادہ
जिंदाबाद। जो हैदरी नारा बजे जिंदाबाद क्या करो। ओए बोलो जो जिंदाबाद कहिए फिर मुनकर सड़दा कि नहीं सड़दा। मुनकर मुर्दाबाद हो जाता, अली जिंदाबाद। अच्छा भी एक जुमला है, आजकल दे चाचे बड़े अंतरे ने। सरदार अबू तालब जेड़े वाले जनाब मक्के दे चौधरी आके खड़े ने, मक्के दे चौधरी आके अबू तालब असी सारे तेरे नाल लड़न आए या मुहम्मद नू रख ला या सानू रख ला। अबू तालब आता है, ओए गल सुन लो, कान खोल के मक्के दे चौधरी आओ, मुहम्मद मेरी रग लेने। अबू तालब पता की गल कही, कहन लगे मक्के वालियों मैं तानू छड़ सकता वे पर मुहम्मद दा हाथ नहीं छड़ सकता। सरदार अबू तालब ने थैंक यू सरदार अबू तालब ने सारा मक्का छड़ दिता पर मुहम्मद दा हाथ नहीं छड़िया। अज दा चाचा भतीजे दी फ्रेंड वाली दुकान रगड़ जाता है, ताया रगड़ जाता। पुत्र मोबाइल छड़ दे, तेनू ओ खून दी बोतल लगनी जिहड़ी संधीले वाली दी बस्ती जो लभनी और तो कमालिए ले जाना पैना। छड़ते मोबाइल टिच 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 चल बोले लगे रहिंदे ने। आज वादा करो मैं इत्थे एक जुमला कहूं, अली ने कित्थों सिक्ख्या सी नबी दे बिस्तर ते सौना भी है ते तलवारां वाले आउणा भी है ते रोना भी नहीं। तुसी नोट कदी कीता है, वल तुमे दी कौड़ी हुंदी असर हुंदा विच बीआं, जेड़ा काम मावां करदियां ओह करदियां धीआं। मां पर धी पिता पर घोड़ा बहुता नहीं ते थोड़ा थोड़ा असर जरूर हुंदा है। अली ने वेख्या सी मेरा बाप सारे मक्के अगे वेर गया ते मैं अज इन्हां अगे नहीं वेर सकदा। हजरत कैसा मंजर होएगा। सरदार अबू तालब वेरिया सारे, और मैं इत्थे भाई यूसुफ भाई का नाम की सी, भाई जान दा भाई तुहाडा की नाम सी, भाई इरफान तुहाडा नाम, अब्दुल मजीद साहब तुहाडा नाम की बुजुर्गो ताया ताया हाफिज अमीर साहब। मैं इत्थे एक मिसाल देन लगा तुहानू गवाह बना के। अबू तालब किड्डा वड्डा चौधरी होएगा जिदे अगे सारी मक्के दी चौधर ढेर हो गई। हजरत साहब कैसा मंजर होएगा, मक्के दा किड्डा वड्डा चौधरी सरदार हजरत अबू तालब होणगे कि जिदे अगे मक्के दे सारे चौधरी ढेर। और मैं तुहानू दसां ये ओही चाचा जे नबी पाक दा अबू तालब ते अब्दुल्ला इक्को मां दी छाती तो दुध पीता है। हाँ जी बेटा बैठ जा पुत बैठ जा, मेरे को ही उठ के आवे जेड़ा कुछ लैके आवे। हाँ थैंक यू हजरात ये मैं खड़े होके क्यों बात समझाइए, गल चौधरी दी हो रही सी। सारी दुनिया दियां चौधरा कट्ठियां करके मैं अली दे बाप दी चौधर तो वार दवां। सारा मक्का एक पासे सी ते सरदार अबू तालब एक पासे सी ते हजूर दी कंड लगन दिती ते अगली गल बड़ी एक दिन प्यार चाहते ने, भतीजिया मेरा चन्न मेरा मक्खन मेरी मलाई मेरा सोना मेरा लाड मेरा हीरा मेरा मान मेरा सोना ओ मेरा चन्न मुहम्मद कड़ी दी कड़ी रब नूं छड़ दे। हाँ कह लगे चाचा मुहब्बत अपनी जगह ते आ, मेरे एक हाथ ते चन्न रख देवन ते दूजे हाथ ते सूरज रख देवन, मैं सारा मक्का छड़ सकदा वे पर अपना रब नहीं छड़ सकदा। ईमान ईमान यकीन यकीन कुरान कुरान है, हदीस हदीस है, हक हक है। हजरात जितने बैठे जे मौला अली पाक नूं आन के उन्हें ठालिया कौमी या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते हजरत जिदों हजरत अली उठे इन्नियां तलवारां तेरे मेरे वर्गे होंदे बीपी लो हो जांदे, पर शेर शेर ही हुंदा है ना। उच्ची बोलो शेर।
अली पाक कहन लगे की गल है? कहंदे जी कहंदे मैं तुहाडा नौकर हां, दसां कित्थे? जाओ जाके लगो। इत्थे किन्ने बैठे होने, मैं कह देना पुलिस आ जाए अद्धियां दी बाहर निकल जानी। सच्ची गल कर। ते पुलिस ते मैनूं राज मिली, कहंदे कित्थे चले? मैं कहा आ जाओ देख लो कित्थे चले। कहंदे नहीं तुसीं हो के वापस आओ फिर मिला। मैं उन्हां चਿਰ तुसीं होना ही नहीं, उसले दूजे बेली हुंदे वो जिन्हां दे नेफियां चलदियां। क्यों जी आप साहब, जिन्हें ये मेरे चंद बैठे हैं बच्चे, ना लड़ना ना हो दारा डरना छाता जिंदगी है दर करना सुली देवे कम तो ही दबरना सुली देवे कम तो ही दबरना छाता जिंदगी है दर करना रोक लवे जग सारा मतनी रुकना नहीं साफ सकते जिक्र अली दा रुकना नहीं साफ सकते जिक्र अली दा रुकना नहीं इसे इबादत विच ही जीना मरना है जाता जिंदगी है दर करना। अल्लाह जिन्हें बैठे ने क़यामत तक दिन हजूर दे कदमां च बिठा दे। जिंदाबाद। अल्लाह उम्र में बरकत फरमाया। अली दा नाम लगे ठंडा पै जांदियां ने, जिक्र होवे ठंडा पै जांदियां ने। अली शेरे खुदा फातिह खैबर मेरे आका दा दमाद है, ज़ारा दे सिर दा ताज है और जन्नत दे सरदारां दा बाप है। तो अजीज़ां ने मन अर्ज करना चाह रहा मैं जो सरकार मदीना दी बात हो रही है, अजीज़ां ने मन लफ्ज़ सुनने वाला है। सरदार अबू तालब दुनिया तो गए, मेरे नबी करीम दी चाची दुनिया तो गई, फातिमा बिनते असद मौला अली पाक दी मां दुनिया तो गई है। ते मैं एक तारीख रकम करन लगा मैं, जे चाचे ने प्यो बन के वखाया है, चाची ने मां बन के वखाया है, ते मेरे पाक मुहम्मद ने पुत्र बन के वखाया है। मौला अली पाक दी मां दुनिया तो गई, साडे घर वी छां हुंदी सी, वेड़े बैठे मां हुंदी सी, दूर मेरे तो भला हुंदी सी, जेड़ी जिदे पै जावां मैं ओदे मुंहों ना हुंदी सी, रात बराते आ जावां मैं ताज़ा रोटी तैयार हुंदी सी, साडे घर वी छा हुंदी सी, मेरे सिर ते मां हुंदी सी, डिग पैंदा सा ठा लैंदी सी, डिग पैंदा सा ठा लैंदी सी, चल पैंदा सा फड़ लैंदी सी, गवाच जांदा सा लब लैंदी सी, रुस जांदा सा मना लैंदी सी, जेड़ी जिदे पै जांदा सा मेरी मां मना लैंदी सी, दूर मेरे तो ला हुंदी सी। मेरा दुनिया च बड़ा वड्डा दाते शबराताया लोका घर घर खुशियां मनाया, आप बिना कोई ना पूछे माए आएंगे के रुते, माए तेरे बिना कोई ना पूछे, तुझ दे दुख वंडिया कर
पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने तू जिउंदियां दे रखिया कर पिछों नहीं रजना तस्वीरां ने माँ बाप दा लाज कराया कर